बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आबिद राही और आप देख रहे हैं राही रोशनी। राही रोशनी देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, क़बाला जादू काले जादू की ख़तरनाक तरीन किस्म में शुमार होता है और रासहुल अक़ीदा अफराद इस पर जिन्नों की हद तक यकीन रखते हैं, जिनमें यहूदी सरपहरिस्त इस जादू के ज़रिए किस तरह शैतानी ताकतों को इंसान पर हावी करके इनसे फितरत के मुनाफी काम लिए जाते हैं। यह जादू किस तरह इंसानी ज़िंदगियों पर असरअंदाज हो रहा है और आजकल की मौसीकी को इस जादू की दूसरी शक्ल क्यों करार दिया जा रहा है, ये सब कुछ आज हम आपको इस वीडियो में तफसील के साथ बताएंगे। अगर आप इन तमाम बातों से मुतालिक तफसीली मालूमात हासिल करना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखेगा। तो आइए चलते हैं मौजू के असल हिस्से की जानिब। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, क़बाला जादू जिसने इस वक्त पूरी दुनिया को अपने कब्ज़े में ले लिया हुआ है, इसका मकसद इंसानों की मदद से दूसरे इंसानों को ना सिर्फ तकलीफ़ पहुंचाना है, बल्कि इनकी दिमागों को इस तरह अपने कब्ज़े में करना है कि वो ख़ुद गुनाह की तरफ राग़िब हो जाए। ये यहूदियों की ऐसी चाल है जिसने ना सिर्फ मुसलमानों को बल्कि दूसरे मज़ाहिब के लोगों को शिकंजे में जकड़ रखा है। ये लोग पहले दिन है से ही अल्लाह अज़्ज़ व जल के अहकामात की खिलाफ वर्जी और इसकी ज़ात की नाफरमानियाँ करते आए। रोज़ अव्वल से ये शैतानी ताकतें वो तमाम काम सर अंजाम देती दिखाई गई है जिन्हें अल्लाह अज़्ज़ व जल ने ममनू करार दिया है। सिर्फ ही नहीं बल्कि यहूद कौम के बारे में तारीख़ ये कहती है कि ये वही भटके हुए लोग हैं जिन्हें हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में शयातीन से वो जादू सीखी जिसे फ़िरऔन के दरियाए नील में गर्क होने के साथ ही गर्क कर दिया गया था। इस जादू में इस कदर ताकत और तवानाई होती है कि ये किसी भी इंसान की अक्ल पर बड़ी ही आसानी से पर्दा डाल देती है और इंसान की अंदर से सोचने और समझने की क़ुव्वत छीन लेती है। इस जादू की मिसाल कुरान मजीद में भी दी गई है। फ़िरऔन के ज़माने से मुतालिक बात करते हुए कुरान मजीद में बताया गया है कि इस वक्त इस जादू को इस्तेमाल करके लोगों की निकाब पर ऐसे पर्दे डाल दिए गए हैं वो आम रस्सियों को भी साम समझने लगे। क़बाला जादू का मकसद ही लोगों से इनकी सोचने और समझने की क़ुव्वत को हज़फ करना है और इनकी सोच को शैतानी ताकतों की मदद से अपने कब्ज़े में करना है। इस जादू में इतनी ताकत होती है कि ये लोगों के अंदर ऐसी मनफी लहरें पैदा करने का सबब बन जाता है जिसके बाद कोई भी शख्स बड़ी आसानी से वो सब तरफ कर लेता है। ये जादू करवाना चाहता है। नाज़रीन गिरामी, क़बाला जादू जिन दरसगाहों या इबादतगाहों में सिखाए या फिर सिखाया जाती है और इस तर्ज पर बनाई जाती है कि वहाँ पर होने वाले इस गुनाह के असरात पूरी दुनिया पर असरअंदाज हो सके। इस जादू की मदद से लोगों को ज़िना, झूठ, ग़ीबत, कत्ल, वारत और दीगर बड़े गुनाहों में शैतानी ताकतों की मदद से मुलव्वस करवाया जाता है। यही वजह है कि आज इस रोई ज़मीन पर यह सब गुनाह इस कदर फैल चुके हैं कि इनका खात्मा नामुमकिन है। क़बाला जादू की मदद से अगर एक इंसान के अंदर रत्ती बराबर भी गुनाह की तलब बढ़ जाए तो फिर शैतान उसे पूरी तरह अपने कब्ज़े में कर लेता है और फिर अपनी ताकत की मदद से उस इंसान से जो गुनाह चाहे करवा सकता है। अगर एक बार क़बाला जादू के असरअंदाज हो जाए तो इसकी असर से निकलना नामुमकिन अमल बन जाता है। आज के दौर में टेलीविज़न और स्क्रीन ज़ीनत बने बड़े बड़े सितारे जो लोगों को लिबाते दिखाई देते हैं, ये भी उसी जादू के तहत चल रहे हैं। यही वजह है कि आज उन्हें कोई गुनाह ही नहीं लगता। बेपर्दगी और बेहयाई उन्हीं चमकते सितारों की वजह से ही आम हो रही है। लोग इस्लाम पर अमल करने की बजाय इन बड़े बड़े सितारों से नक्श कदम पर चलते दिखाई देते हैं और टीवी की दुनिया के फनकारों और गिलोकार दौलत के नशे में इस कदर चूर हो चुके हैं कि ये भी खुद भी नहीं जानते कि क्या सही है और क्या गलत। आजकल म्यूज़िक का दौर बहुत आम हो चुका है। हर कोई गाने बजाने और गाने सुनने का शौकीन नज़र आता है। लेकिन सच ये है कि आजकल के गाने और इनके बोल ही नहीं बल्कि आज के साज भी क़बाला जादू की मदद से ही तरतीब दे जा रहे हैं। यही वजह है कि जब लोग उन्हें सुनते हैं तो इनमें से इस कदर मगन हो जाते हैं कि उन्हें दुनिया की कोई खबर ही नहीं रहती और बाज़ औक़ात तो वो ऐसी दुनिया में खो जाते हैं कि जिसका हकीकी दुनिया से कोई ताल्लुक़ ही नहीं होता। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, इस सूरत हाल में क़बाला जादू कानों की मदद से इंसानों की पूरी जिस्म में सरबियत
کر جاتا ہے اور انسان کو اپنے شکنجے میں جگڑ لیتا ہے۔ ایک سرچ کے مطابق یہ بھی معلوم ہوا کہ کچھ عرصہ قبل ایک انگریزی کنسرٹ میں ایک سنگر نے قبالہ جادو سے تیار کردہ اپنے گانے کی مدد سے لوگوں کو ایسا مدہوش کیا کہ وہ اپنا ایمان تک بیچ بیٹھے اور اپنی زبان سے اس قسم کے کلمات ادا کر بیٹھے جو ان کے مذاہب کے منافی تھے، اور یوں وہ لوگ شیطان کے وفادار ہونے کی گواہی دینے لگے۔ آج دنیا میں جس قدر بدکاری اور گناہ سرعام نظر آ رہا ہے، کیا یہ پہلے دن سے ہی ایسے ہی تھا؟ نہیں، بالکل نہیں۔ جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا ہے، لوگوں کے لیے برائی عام ہوتی چلی جا رہی ہے۔ گانے بجانے والوں پر اللہ نے لعنت نازل فرمائی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پرانے وقتوں میں اس چیز کو اتنا ناپسند کیا جاتا تھا، لیکن اب وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ چیزیں اتنی عام ہو گئی ہے کہ لوگ انہیں کسی طور پر بھی غلط نہیں سمجھتے، بلکہ اس چیز کو سمجھا جاتا ہے۔ اور اگر کوئی ان چیزوں سے دور رہنے کی کوشش کرتا ہے تو اسے پرانے خیالات کا تصور کر کے اس پر لیبل لگا دیا جاتا ہے کہ یہ آج کل کے ماحول میں چلنے کے لائق ہی نہیں ہے۔ یہ ساری شیطانیت صرف اور صرف قبالہ جادو کی مدد سے پھیلائی گئی ہے۔ یہ شیطانی طاقت ہی ہے، شخصیت انسانی طاقت ہی ہے کہ جس کی وجہ سے انسانوں کو گناہ ہی نہیں لگتا۔ قبالہ جادو نفسیاتی طور پر انسانی شخصیت پر بہت گہرا اثر رکھتا ہے۔ ماہرین نفسیات یہ کہتے ہیں کہ انسان جو دیکھتا ہے اور جو کچھ سنتا ہے، اس کو اپنی روزمرہ کی زندگی میں اپنانے کی کوشش کرتا ہے۔ آج کل انسانوں کا واسطہ زیادہ تر ٹی وی، موبائل اور انٹرنیٹ سے بیسو، اور اس پر جو دیکھتے ہیں اس کو اپنے اوپر مسلط کر لیتے ہیں۔ اس میں تو کوئی شک ہی کوئی نہیں۔ لہٰذا یہ کہا جائے تو غلط نہ ہوگا کہ ٹیلی ویژن اور موبائل مائنڈ چینجر کے طور پر استعمال ہونے والے آلات ہیں۔ سو ناظرین گرامی، اس بات سے آپ یقیناً باخبر ہوں گے کہ آج کل ٹیلی ویژن پر دکھائی جانے والے پروگرام موبائلز پر بھی دیکھے جا سکتا ہے۔ پرانے وقتوں میں لوگوں کو ٹیلی ویژن دیکھنا ہی بھی ناگوار لگتا تھا۔ انہی لوگوں کی نسلیں یوٹیوب، ٹک ٹاک، فیس بک اور سنیک ویڈیو جیسے شدید بری بیماریوں میں ملوث ہو چکی ہے۔ صرف یہی نہیں بلکہ یہ لوگ گھنٹوں گھنٹوں ان فضولیات پر اپنا وقت ضائع کرنے کے باوجود بھی یہی سمجھنے لگے ہیں کہ انہوں نے کوئی گناہ نہیں کیا، جو لباس گناہ اور بے حیائی کے زمرے میں شامل کیا جاتا تھا۔ اب اس لباس کو پیشن اور ٹرینڈ کے لبادے میں چھپانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ اب یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس قسم کی غیر اخلاقی اور شیطانی سرگرمیوں سے کیسے بچا جائے؟ کیسے اس جادو کو اپنے اوپر حاوی ہونے سے روکا جائے؟ جیسے کہ ہم سب دیکھتے ہیں کہ اس طرح کی منفی سرگرمیوں اور شیطانی جادو کو پھیلانے والے بہت سے ادارے ہمارے ارد گرد موجود ہیں، اور یہ لوگوں کے اندر باقاعدہ منفیات پیدا کرتے ہیں۔ اس طرح اللہ تعالیٰ کے بنائے گئے ایسے ادارے بھی موجود ہیں جو لوگ کے اندر مثبت توانائی پیدا کرتے ہیں۔ تلقین بار بار کی جاتی ہے، اور ان اداروں میں مسجد پہلے نمبر آتی ہے۔ مسجد میں باجماعت نماز ادا کرنے کی تلقین بار بار کی جاتی ہے، اور اس کے فائدوں سے متعلق اگر کسی کو علم ہو جائے تو شاید وہ دوبارہ کبھی بھی باجماعت نماز ترک نہ کرے۔ دن میں 5 مرتبہ مسجد جانے سے انسان کی دل میں خوف خدا پڑتا ہے، اور انسان ہر وقت ذہنی طور پر اذان کا انتظار کرتا ہی رہتا ہے۔ دکھائی دیتا ہے مسجد میں قدم رکھتے ہی انسان خود بخود مثبت توانائی کی ہول میں داخل ہو جاتا ہے اور منفیات سے بچ جاتا ہے۔ اللہ تمام مسلمانوں کو قبالہ جادو اور شیطانی کی طاقت سے محفوظ رکھے اور دین اسلام کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین گرامی، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کومنٹ کریں، سبسکرائب بھی کریں تاکہ آنے والی سب ویڈیو آپ کو بر وقت ملتی رہے۔ سب سے پہلے انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں کسی نئی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے رکھے گا اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال۔ اللہ نے کے بعد۔